बुलेटिन में खुश आमदेद कहेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे किंदील बलोच कत्ल केस में नामजद मुलजिम मुफ्ती अब्दुल कवी रंगीन मिजाजी से बाज न आए, महफिल मौसीकी में गुलकारा पर नोट निछावर करते रहे और झूमते रहे। तहरीक इंसाफ के सीनियर नायब सदर जनूबी पंजाब खालिद जावेद वड़ाइश के बेटे की शादी के मौके पर मुनाकिदा महफिल मौसीकी में गुलकारा नादिया हाशमी ने गाना शुरू किया तो मुफ्ती अब्दुल कवी भी सरूर में आ गए और गुलकारा पर नोट निछावर करना शुरू कर दिए। जैसा कि आप फुटेज में देख भी सकते हैं, मुफ्ती अब्दुल कवी इस तकरीब में शरीक हैं और मुख्तलिफ गानों पर झूमते हुए, रक्स करते हुए भी उनको देखा जा सकता है। न सिर्फ वो गानों पर झूमते रहे बल्कि गुलकारों को तालियां बजाकर दाद भी देते रहे। चंद रोज पहले की यह फुटेज है जब मुफ्ती अब्दुल कवी एक ख्वाजा सिरा के साथ वीडियो भी उनकी वायरल हो चुकी है, उनके साथ भी उनको देखा जा सकता था। मुतनाज़े मौलवी साहिब की एक और वीडियो मंजर आम पर आ गई है। किंदील बलोच कत्ल केस में नामजद मुलजिम मुफ्ती अब्दुल कवी रंगीन मजाजी से बाज न आए और महफिल मौसीकी में गुलकारा पर नोट निछावर करते रहे, झूमते रहे। तहरीक इंसाफ के सीनियर नायब सदर जनूबी पंजाब खालिद जावेद वड़ाइश के बेटे की शादी के मौके पर मुनाकिदा महफिल मौसीकी में गुलकारा नादिया हाशमी ने गाना शुरू किया तो मुफ्ती अब्दुल कवी भी सुरूर में आ गए और गुलकारा पर नोट निछावर करना शुरू कर दिए। मुफ्ती अब्दुल कवी गानों पर न सिर्फ झूमते रहे बल्कि गुलकारा को तालियां बजाकर दाद भी देते रहे। चंद रोज पहले मुफ्ती कवी की एक ख्वाजा सरा के साथ वीडियो भी वायरल हुई थी और इसी वीडियो पर उनका मौकिफ लेने के लिए जब उनसे राब्ता करने की कोशिश की गई तो उन्होंने अपना मौकिफ देने से इनकार कर दिया है इस वायरल होने वाली वीडियो पर। और दूसरी वीडियो जो इससे कबल भी सोशल मीडिया की जीनत बन चुकी है, अब्दुल कवी जो मुख्तलिफ तरीकों से, मुख्तलिफ हीलों से सोशल मीडिया की जीनत भी बने रहते हैं और इस तरह के मुतनाज़िब वीडियोस में भी सामने आते रहे हैं, उन्होंने अपना मौकिफ देने से इनकार कर दिया है इस वीडियो में भी, जिस पर उनको नोट निछावर करते हुए देखा जा सकता है कि किस तरह से वो गुलकारा पर नोट निछावर कर रहे हैं और ना सिर्फ नोट निछावर कर रहे हैं बल्कि उस गाने पर रक्स करते हुए भी उनको देखा जा सकता है। तहरीक इंसाफ के सीनियर नायब सदर जनूबी पंजाब खालिद जावेद वड़ाइश के बेटे की शादी के मौके पर यह वीडियो वायरल हुई। मुनाकिदा महफिल मौसीकी में गुलकारा नादिया हाशमी ने जब गाना शुरू किया तो मुफ्ती अब्दुल कवी भी सुरूर में आ गए और गुलकारा पर नोटों की बारिश कर दी। मुफ्ती अब्दुल कवी गानों पर न सिर्फ झूमते रहे बल्कि गुलकारा को तालियां बजाकर दाद भी देते रहे। चंद रोज पहले मुफ्ती कवी की एक ख्वाजा सरा के साथ वीडियो भी वायरल हुई थी। इस मौके पर उनकी जानिब से क्या कहा गया, उनसे जानने की कोशिश की गई। आप न्यूज के नाजरीन के साथ उनका मौकिफ शेयर करने की कोशिश की गई, लेकिन मुफ्ती अब्दुल कवी की जानिब से साफ इनकार कर दिया गया है। किंदील बलोच कत्ल केस में नामजद मुलजिम मुफ्ती अब्दुल कवी की एक और वीडियो वायरल हो गई है और इस वीडियो पर उन्होंने साफ तौर पर अपना मौकिफ देने से इनकार कर दिया है। बुलेटिन में आगे बढ़े, सिंध हाई कोर्ट में पीपल्स पार्टी की रहनुमा फरियाल तालपुर के इकामे से मुतालिक केस की समाअत हुई। दरखास्त गुजार के वकील ने इल्जामात की बोछाड़ कर दी। कहा, फरियाल तालपुर ने क्लिफ्टन का बंगला अपने फ्रंटमैन के नाम पर लिया। एक वजीर आला मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस है। सिंध में तरक्याती काम सिर्फ फाइलों में होते हैं। पैसा मुल्क से बाहर भेज दिया जाता है, ये लोग असेंबलियों में जाने के अहल ही नहीं हैं। आपको इसी हवाले से अपडेट कर रहे हैं। सिंध हाई कोर्ट में फरियाल तालपुर के अकामा के हवाले से केस की समाअत हुई। सिंध हाई कोर्ट में पीपल्स पार्टी की रहनुमा फरियाल तालपुर के अकामे से मुतल्लिक केस की समाअत के दौरान दरखास्त गुजार के वकील ने इल्जामात की बोछाड़ कर दी। कहा, फरियाल तालपुर ने क्लिफ्टन का बंगला अपने फ्रंट मैन के नाम पर लिया है। एक वजीर आला मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस है और सिंध में तरक्याती काम सिर्फ फाइलों की हद तक है। पैसा मुल्क से बाहर भेज दिया जाता है, ये लोग असेंबलियों में जाने के अहल ही नहीं है। सिंध में तरक्याती काम सिर्फ फाइलों की हद तक नजर आते हैं। वकील की जानिब से दलाइल सामने आए हैं। सिंध हाई कोर्ट में पीपल्स पार्टी की रहनुमा फरियाल तालपुर के अकामे से मुतल्लिक केस की समाअत हुई है और सिंध हाई कोर्ट ने नैब हुक्काम को मेयर कराची वसीम अख्तर के खिलाफ विफाकी वजीर फैसल वारदा की दरखास्त का जायजा लेकर तहकीकात की हिदायत कर दी। वसीम अख्तर पर करप्शन का इल्जाम लगाया गया है। सिंध हाई कोर्ट में विफाकी वजीर फैसल वादा की दरखास्त पर चीफ जस्टिस अहमद अली शेख ने हुक्म जारी किया कि नैब फैसल वादा की दरखास्त का जायजा लेकर वसीम अख्तर के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है।
عدالت کا کہنا تھا کہ فیصل واڈا وفاقی وزیر ہیں، چاہے تو خود بھی تحقیقات کا کہہ سکتے ہیں۔ فیصل واڈا کے وکیل نے جواب دیا کہ فیصل واڈا وفاقی وزیر ضرور ہے لیکن وہ اداروں میں مداخلت پر یقین نہیں رکھتے۔ وفاقی وزیر فیصل واڈا نے الزام لگایا کہ میئر کراچی کو ترقیاتی کاموں کے لیے اربوں روپے دیے گئے لیکن شہر کی حالت نہیں بدلی۔ شہری حکومت کے ہر شعبے میں بدترین کرپشن اور مالی بے ضابطگیاں رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی کے سابق رہنما میر ہزار خان بجرانی کی پہلی برسی کی تقریب ان کے آبائی گاؤں کرم پور میں ہوگی۔ سابق صدر آصف علی زرداری اس تقریب سے خطاب بھی کریں گے۔ تقریب میں پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، وزیر اعلیٰ سندھ اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں کی آمد متوقع ہے۔ کندکوٹ تحصیل کے علاقے کرم پور میں برسی کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں اور مرحوم میر ہزار خان بجرانی کے صاحبزادے صوبائی وزیر سندھ میر شبیر علی بجرانی اور پارٹی کارکنوں کی بڑی تعداد برسی میں شرکت کے لیے پہنچنا شروع ہو گئی ہے۔ سابق وزیر میر ہزار خان بجرانی گزشتہ برس 1 فروری کو کراچی کے علاقے ڈیفنس میں اپنی بیوی فریحہ رزاق کے ساتھ کمرے میں مردہ پائے گئے تھے۔ کراچی سائٹ لمیٹڈ میں مالی بے ضابطگیوں کا کیس ختم کرنے کا معاملہ متنازع ہو گیا ہے۔ نیب کے تفتیشی افسر نے تحقیقات بند کرنے کے خط پر موجود اپنے دستخط کو جعلی قرار دے دیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت کے دوران سائٹ لمیٹڈ کے افسر علی اصغر کے وکیل نے کہا کہ نیب نے خط لکھ کر سائٹ لمیٹڈ کرپشن کیس کی تحقیقات بند کر دی تھی۔ نیب کے تفتیشی افسر نے خط میں لکھا اب علی اصغر مطلوب نہیں ہے، پھر بھی ریفرنس میں نام شامل کر دیا گیا۔ عدالت میں موجود نیب کے تفتیشی افسر نے بتایا کہ خط پر ان کے دستخط جعلی ہیں اور چیف جسٹس علی احمد شیخ نے کہا کہ ایسی صورتحال میں نیب کی کیا ساکھ رہ جاتی ہے۔ عدالت نے 8 فروری کو ڈیپٹی ڈائریکٹر نیب کو طلب کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ سانحہ ساہیوال کے مدعی نے عدالت سمن تعمیل سے انکار کر دیا ہے۔ جلیل نے مطالبہ کیا کہ مقدمے کو ساہیوال سے لاہور شفٹ کر دیا جائے۔ سانحہ ساہیوال کے لیے بنائی گئی GIT ایک بار پھر شناخت پریڈ کرانے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ GIT میں آج ساہیوال واقعے کے حوالے سے ریسٹ ہاؤس میں تمام لوگ موجود ہیں اور تحقیقاتی شواہد ٹیم کے علاوہ مکمل ہونے سے بھی گریزاں ہیں۔ دوسری جانب مقدمے کی GIT پر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا گیا ہے کہ کیس کو ساہیوال سے لاہور شفٹ کر دیا جائے۔ اور آگے بڑھتے ہوئے بات کرتے ہیں عام حکومتی اقدامات کی۔ پاکستان بناؤ سرٹیفکیٹ کا اجرا کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اوورسیز پاکستانیوں سے ملک میں سرمایہ کاری کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ حکومت ملی تو ریکارڈ خسارہ ورثے میں ملا۔ IMF کے پاس جانا آسان تھا مگر عوام کی مشکلات میں اضافہ ہوتا۔ حکومت میں آنے کے 5 ماہ بعد پتہ چلا کہ حالات خراب ہیں۔ توقع نہیں تھی کہ اداروں کے حالات اتنے برے ہوں گے۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ جب گورنمنٹ ملی تو ایک تھا نا کہ یا سیدھا IMF کے پاس چلے جاتے، ملک تو بینکرپٹ تھا، اور یا پھر ہم کوشش کرتے کہ اپنے فرینڈلی ممالک سے اتنے پیسے لیتے تاکہ ہم گزارا کر لیں۔ IMF کی شروع میں کنڈیشنالٹیز بہت مشکل تھی اور ہمارے لیے تو آسان راستہ تھا، ساری گورنمنٹس یہ کرتی ہیں، آتی ساتھ ہی IMF کے پاس چلی جاتی ہیں۔ انشاءاللہ اس ملک کا اس کو ہم اپنے پیر پہ کھڑا کریں گے۔ ہم کبھی بھی اس سچویشن میں نہیں آئیں گے کہ جدھر ہمیں اس طرح استعمال کرے جائے کہ جی کسی اور کی جنگ لڑو۔ ہم اس ملک کی جو ساری فارن پالیسی اپنے لوگوں کے انٹرسٹ کے اوپر بیس کریں گے کہ ہمارے لوگوں کے لیے کیا بہتری ہے۔ شاہین ایئرپورٹ سروسز کا 4 پاکستانی ایئرپورٹس پر نصب آپریٹنگ اینڈ ہارڈ ویئر سسٹم بند کر دیا گیا۔ دوسری ایئر لائنز نے متبادل سسٹم پر کارگو ہینڈلنگ شروع کر دی ہے۔ شاہین ایئرپورٹ سروسز کا کراچی، لاہور، اسلام آباد اور پشاور ایئرپورٹ پر نصب آپریٹنگ اینڈ ہارڈ ویئر سسٹم مدت پوری ہونے پر بند کر دیا گیا۔ PIA، ایئر بلو، سن ایئرویز کے چاروں ایئرپورٹس پر اپنے آپریٹنگ سسٹم موجود ہیں۔ دوسری ایئر لائنز نے متبادل سسٹم پر کارگو ہینڈلنگ شروع کر دی ہے۔ اور کاروباری دنیا سے کچھ خبریں اب شامل کرتے ہیں۔
اور اسے کہتے ہیں اونٹ کے منہ میں زیرہ۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں معمولی رد و بدل کیا ہے۔ پیٹرول صرف 59 پیسے فی لیٹر سستا کیا گیا، جبکہ ڈیزل کی پرانی قیمتیں برقرار رہیں گی۔ اوگرا کی سفارشات دھری کی دھری رہ گئیں اور حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں نہ ہونے کے برابر کمی کی ہے۔ جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 59 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی، جس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 90 روپے 38 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں 73 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی، جبکہ نئی قیمت 82 روپے 25 پیسے ہو گئی۔ لائٹ ڈیزل 25 پیسے فی لیٹر سستا کیا گیا، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں کوئی رد و بدل نہیں کیا گیا۔ نئی قیمتوں پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا ہے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان برقرار ہے۔ کاروباری ہفتے کی آخری روز 100 انڈیکس میں 184 پوائنٹس کا اضافہ ہوا۔ اس وقت انڈیکس کتنے پوائنٹس پر ٹریڈ ہو رہا ہے، جانتے ہیں کراچی میں آپ نیوز کے نمائندہ جنید فیروز سے۔ جی جنید، سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کی کیا صورتحال ہے اور 100 انڈیکس کہاں تک جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ اب بالکل پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے کاروباری ہفتے کا آج آخری روز ہے اور آغاز پہ ہی اس میں جو ہے وہ تیزی کا رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اس وقت 100 انڈیکس میں 184 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد 100 انڈیکس جو ہے وہ 40,984 کی سطح جو وہ عبور کر چکا ہے۔ گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا تھا کہ 100 انڈیکس میں کاروبار کے جو اختتام تھا اس میں تیزی کا رجحان دیکھنے میں آ رہا تھا۔ آج بھی کہا یہ جا رہا ہے ماہرین کی طرف سے کہ آئل اینڈ گیس سیکٹر اور آٹو موبائل سیکٹر جو ہے اس میں تیزی کا رجحان رہے گا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ آغاز اتنا اچھا ہوا ہے تو اختتام تک جو ہے وہ 45,000 جو ہے وہ سطح جو ہے وہ اس کی عبور کر سکتا ہے۔ ماہرین بار بار یہی کہتے ہیں کہ آئل اینڈ گیس سیکٹر میں جو ہے سرمایہ کار زیادہ جو ہے وہ دلچسپی لے رہے ہیں اور اس طرف جو ہے زیادہ کاروبار ہو رہا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ آئل اینڈ گیس سیکٹر اور آٹو موبائل سیکٹر جو ہے اس میں کافی سرمایہ کاری ہو سکتی ہے اور 100 انڈیکس جو ہے وہ 40,000 کی سطح جو ہے وہ عبور کر سکتا ہے۔ 40,000 کی سطح 100 انڈیکس عبور کر سکتا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا جنید فیروز۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں گے عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے منی بجٹ کو مثبت قرار دے دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق منی بجٹ برآمدات میں اضافے اور مینوفیکچرنگ سیکٹر میں بہتری کا باعث بنے گا۔ جی ہاں، موڈیز نے پاکستانی معیشت سے متعلق رپورٹ میں کہا ہے کہ منی بجٹ میں درآمدات کا متبادل فراہم کرنے کے اقدامات بھی شامل ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے اور بجٹ کے خسارے میں کمی آئے گی۔ رپورٹ کے مطابق منی بجٹ میں ٹیکس وصولی میں اضافے پر زور دیا گیا۔ مالیاتی خسارے کے ہدف کا حصول اب بھی مشکل ہے۔ رواں مالی سال مالیاتی خسارہ 6% تک رہنے کا امکان ہے۔ سعودی عرب سے آپ کو خبر دیں گے، جہاں حکومت کی کرپشن کے خلاف مہم مکمل ہو گئی ہے، جس کے دوران 106 ارب ڈالر کی رقم قومی خزانے میں جمع کروائی گئی ہے۔ سعودی انسداد کرپشن کمیٹی نے ولی عہد محمد بن سلمان کو اپنی رپورٹ مکمل کر کے جمع کرا دی ہے۔ کمیٹی کی رپورٹ پر ولی عہد کے دستخط کے بعد آپریشن ختم کر دیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق مہم کے آغاز میں 381 افراد کو نوٹس جاری کیے گئے، جن میں سے 87 افراد نے اعتراف جرم بھی کیا۔ کرپشن کے خلاف کریک ڈاؤن میں شہزادہ الولید بن طلال سمیت 11 شہزادوں اور موجودہ و سابق وزراء کو گرفتار بھی کیا گیا۔ مہم کے دوران بھاری رقوم اور جائیدادیں قومی خزانے میں جمع ہوئیں۔ اور امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد نے افغان سرزمین سے دہشت گردی کے خاتمے اور غیر ملکی افواج کے انخلا پر مذاکراتی پیش رفت کی تصدیق کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ افغان حکومت اور طالبان میں براہ راست مذاکرات اور افغان دھڑوں میں سیز فائر پر پیش رفت ہونا ابھی باقی ہے۔ زلمے خلیل زاد نے افغان مفاہمت کے جاری عمل پر تفصیلی ٹویٹ بیان جاری کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ حساس معاملات کی طرح افغان صورتحال بھی پیچیدہ ہے۔ مذاکرات کے نتائج کے بارے میں ابھی سب کچھ ظاہر نہیں کیا جا سکتا، البتہ 2 امور میں واضح پیش رفت ہوئی ہے۔ ان میں دہشت گردی کا خاتمہ اور فوجوں کی واپسی کے موضوعات شامل ہیں، لیکن ابھی سب کچھ طے بھی نہیں ہوا۔ افغان دھڑوں میں مذاکرات اور سیز فائر پر ابھی کام ہونا باقی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جلد بازی میں نتائج اخذ کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ 40 سالہ جنگ کو ہفتے بھر کے اجلاس میں ختم کرنا بھی ممکن نہیں۔ زلمے خلیل زاد کا کہنا ہے کہ افغانوں کو پرانے زخم مندمل کرنے کا موقع ملا ہے، وہ ملک کی نئی راہ متعین کر سکتے ہیں۔ افغان مسئلے میں کئی فریق، کئی امور اور کئی محرکات ہیں، لیکن سمت بھی درست ہے۔ امریکی صدر نے یہ درست کہا تھا کہ ہم درست سمت میں پیش رفت کر رہے ہیں۔ ادھر
मगर अफगान तालिबान का कहना है कि अमेरिका के जाने के बाद अमन को कोई खतरा नहीं होगा। वो सिर्फ 1 माह में अफगानिस्तान से दाइश का सफाया कर सकते हैं। बरतानवी नशरियाती इदारे से इंटरव्यू के दौरान अफगान तालिबान के कतर दफ्तर के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने इल्जाम लगाया कि दाइश को अफगान हुकूमत और अमेरिका की मदद और हिमायत हासिल है, और वो ये नहीं कह रहे बल्कि अफगान हुकूमत में शामिल उनके अपने अरकान पार्लियामेंट बार बार ये बात मीडिया पर दोहरा चुके हैं। उनका कहना था कि अफगानिस्तान में दाइश कभी भी कोई बड़ी कुव्वत नहीं रही। उन्होंने दावा किया कि तालिबान अफगानिस्तान के शुमाल से दाइश का खात्मा कर रहे थे, लेकिन अमेरिका और अफगान हुकूमत उनको दूसरी जगहों पर लेकर आए और उनको एक मर्तबा फिर जिंदा कर दिया। उन्होंने कहा कि अगर अफगानिस्तान में उनकी अमेरिका और अफगान हुकूमत से कोई जंग ना हो तो वो दाइश का 1 माह में सफाया कर सकते हैं। कश्मीर का जिक्र करेंगे। कश्मीर में भारतीय दरिंदगी के वाकयात बढ़ते जा रहे हैं। पुलवामा में भारतीय फौज की फायरिंग से 2 नौजवान शहीद हो गए हैं। मकबूजा कश्मीर में भारतीय जुल्म और सितम का सिलसिला जारी है और भारतीय फोर्सेज ने मकबूजा कश्मीर के जिला पुलवामा में नाम नेहाद सर्च ऑपरेशन के दौरान फायरिंग करके 2 निहत्थे कश्मीरियों को शहीद कर दिया है। भारतीय फौज के मजालिम के खिलाफ इलाके के लोग सड़कों पर निकल आए और शदीद एहतजाज किया, जिन्हें मुंतशिर करने के लिए काबिज फौज ने मुजाहिरीन पर आंसू गैस की शेलिंग भी की और काबिज इंतजामिया ने पुलवामा और शुपिया में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर दी है। और कुछ बात हो जाए दुनिया में महफूज तरीन ममालिक की। दुनिया के कई मुल्क ऐसे हैं जिनमें लोग खुशो खुरम और पुरसकून जिंदगी गुजारते हैं। किसी मौशी परेशानी का सामना भी नहीं करना पड़ता। चैन की बंसी बजाना चाहे तो कहां का रुख करें, देखिए इस रिपोर्ट में। आइसलैंड को दुनिया का महफूज तरीन मुल्क करार दे दिया गया है। आइसलैंड के पास ये एजाज 1 दहाई से है। सियासी तौर पर मुस्तहकम, कम जराइम की शरह का हामिल मुल्क स्विट्जरलैंड सयाहों की अव्वलीन तरजीह रहता है। झीलों, वादियों और खूबसूरत नज़ारों की सरजमीन फिनलैंड इस फहरिस्त में 3रे नंबर पर है। पुर्तगाल 4थे, ऑस्ट्रेलिया 5वें, नॉर्वे 6ठे, कतर 7वें, सिंगापुर 8वें, डेनमार्क 9वें और न्यूजीलैंड 10वें नंबर पर महफूज तरीन ममालिक करार दिए गए हैं। महफूज तरीन ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान का 123वां और भारत का 106वां नंबर है। और नाज़रीन, बारिशों के बायस पाकिस्तान का मौसम तो खुशगवार है, लेकिन अमेरिका में बर्फबारी का 50 साला रिकॉर्ड टूट गया है। शदीद सर्दी से हलाकतों की तादाद 21 हो गई है। दर्जनों अफराद फ्रॉस्ट बाइट का शिकार होकर अस्पताल पहुंच गए हैं। का तूफान इंसानी जानों के लिए मुस्तकिल खतरा बन गया। अमेरिका के वस्ती और शुमाल मशरकी इलाकों में जारी शदीद बर्फबारी ने जिंदगी का पहिया जैम कर दिया। मौसम की शिद्दत से शिकागो सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ, जहां दर्जनों लोग फ्रॉस्ट बाइट का शिकार होकर अस्पताल जा पहुंचे। महकमा मौसमियात का कहना है कि 1999 में भी अमेरिका खौफनाक बर्फानी तूफान की जद में आया था, मगर मौजूदा सूरत हाल उससे कहीं बदतर है। अमेरिका की मुतादिद रियासतों में लोगों को सूरज देखे कई दिन गुजर चुके। मिशिगन में दर्जा हरारत -31 और न्यूयॉर्क में पारा -16 डिग्री तक गिर गया है। महकमा मौसमियात ने कल से बर्फबारी में कमी की पेशगोई की है। बात करेंगे पाकिस्तान के मौसम की। मुल्क के मैदानी इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी ने सर्दी की शिद्दत मजीद बढ़ा दी। मुल्क के कई हिस्सों में आज भी वक्फे से बारिश का इम्कान है। मौसम का हाल बताने वाले कहते हैं मुल्क के बेशतर इलाकों में आज भी बादल छाए रहेंगे। लाहौर समेत वस्ती और बालाई पंजाब में कहीं कहीं बारिश हो सकती है। जनूबी पंजाब और बालाई सिंध में सुबह और शाम के औकात में धुंध का इम्कान है। पहाड़ी इलाकों की बात करें तो यहाँ बर्फबारी का सिलसिला अभी मजीद चलने की पेशगोई है। आज मुल्क में सबसे कम दर्जा हरारत स्कर्दू और बगरोट में -10 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। और सरफराज अहमद पर 4 मैचों की पाबंदी क्यों लगाई? चेयरमैन पीसीबी एहसान मानी आईसीसी के फैसले पर बरस पड़े। कहते हैं सरफराज अहमद ने बाज़ाबिता गलती का एतराफ किया, फिर माफी मांगी।
उसके बावजूद सजा समझ से बाहर है। अपने बयान में चेयरमैन पीसीबी का कहना है कि दोनों खिलाड़ियों में सुलह के बाद आईसीसी को बीच में आने की जरूरत नहीं थी। सरफराज अहमद की फ्लॉकवाइव और जनूबी अफ्रीका क्रिकेट बोर्ड से माजरत के बाद मामलात तय हो चुके थे। सुलह के बावजूद आईसीसी का बीच में आना समझ से बालातर है। अगर सुलह आईसीसी के कवानीन के तहत नहीं हो सकी तो इसका मतलब यह नहीं कि सुलह नहीं हुई। एहसान मानी ने कहा कि सरफराज अहमद से मुतल्लिक फैसले पर पीसीबी को एतमाद में नहीं लिया गया। नस्ली तासुब पर कौमी क्रिकेटर्स को तालीम देंगे। ताहम सरफराज अहमद ने जो कहा वो पाकिस्तान में इतना बुरा नहीं समझा जाता। और लाहौर में जापानी कैलेंडरों की नुमाइश शुरू हो गई है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अलहमरा आर्ट काउंसिल अतहर अली खान ने हेड ऑफ पब्लिक अफेयर्स जापान एम्बेसी तकाहिरो तामुरा के हमरा नुमाइश का इफ्तिताह किया। तफसीलात लाहौर से हिना शहजाद की इस रिपोर्ट में। जापानी कैलेंडर की अलहमरा आर्ट काउंसिल में नुमाइश, शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। हेड ऑफ पब्लिक अफेयर जापानी एम्बेसी ने इस मौके पर लाहौर के शहरियों की मेहमान नवाजी को खूब सराहा। जापानी ये कैलेंडर दिखाना ये जापानी सकाफत दिखाने की तकरीबन बराबर है, तो इसलिए हम ये सालाना ये कैलेंडर एग्जीबिशन करते हैं। नुमाइश में शिरकत करने वालों का कहना था कि ऐसी तकरीबात से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम होंगे। जापानी कल्चर जो है वो बेहद सॉफ्ट और बड़ा पेशेंस सिखाने वाली कल्चर है। आई हैव बीन टू जापान और बहुत खूबसूरत लोग और बहुत अच्छे कल्चर है उनका। ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था जापानी कैलेंडर्स के, और ये ऐसे होने भी चाहिए। और हमारे सकाफत, जापान की सकाफत देख के बहुत अच्छा फील हुआ। ये मुनफरिद नुमाइश अलहमरा आर्ट गैलरी में 6 फरवरी तक जारी रहेगी। 4 साल बाद जापानी कैलेंडर की नुमाइश का मकसद पाकिस्तानियों को जापान की सकाफत से रोशनास कराना है। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ हिना शहजाद, आप न्यूज़ लाहौर। और इसी के साथ ही आप न्यूज़ की टेस्ट ट्रांसमिशन का ये बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। मजीद बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए आप न्यूज़।